बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कही अनकही के साथ वजी अहमद सिद्दीकी आपकी खिदमत में हाजिर है। सदर आरिफ अलवी ने बादिल नाखास्ता जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा को मुस्तकबिल का चीफ जस्टिस मुकर्रर कर दिया, लेकिन उनके ख़िलाफ़ साजिश शुरू हो गई। और साजिश ये हुई कि फ़ौजी अदालतों के ख़िलाफ़ जिन मुकदमात के लिए बुध को दरख्वास्त दी गई थी, उनकी समाअत जुमेरात को ही शुरू हो गई। और चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने काजी फ़ायज़ ईसा और जस्टिस तारिक मसूद को शामिल कर लिया अपने बेंच में, जबकि वो अपने किसी भी अहम बेंच में इन दोनों हजरात को कभी नहीं शामिल करते थे। मकसद ये था कि इन दोनों को फ़ौज के साथ लड़ा दिया जाए कि ये फ़ौजी अदालतों के ख़िलाफ़ हैं। फ़ौज इस वक्त 9 मई के सानहे के हवाले से, वाक़यात के हवाले से बहुत हसास है। जस्टिस जवाद ख्वाजा और एतजाज़ एहसन और सरदार लतीफ़ खोसा, ये सब लोग फ़ौजी अदालतों के ख़िलाफ़ नहीं हैं, बल्कि ये चाहते हैं कि इमरान ख़ान का मुकदमा किसी न किसी तरह फ़ौजी अदालत में न चले। और ये जो आइन और कानून की बात कर रहे हैं, तो ज़रा इसका भी मैं आपको बताता चलूँ कि इन दोनों को आइन और कानून से किस हद तक मोहब्बत है। यही फ़ौजी अदालतें जब इमरान ख़ान के ज़माने में बेगुनाह सिविलियन को सज़ाए मौत दे रही थी, तो न एतजाज़ एहसन के कान पे जूं रेंगी, न सरदार लतीफ़ खोसा के, न जस्टिस जवाद ख्वाजा को ख़्याल आया कि फ़ौजी अदालतें गैर आइनी हैं, इनमें सिविल लोगों का मुकदमा नहीं चलना चाहिए। एक और अहम बात वो ये कि जब कोई जज फ़ैसला करने वाला होता है, कोई मुकदमा लगता है, तो वो कभी भी साइल से मुलाकात नहीं करता कि जो अदालत के पिटिशनर्स हैं उनसे या वो जो फ़रीक़ है उससे वो मुलाकात करे। और लेकिन इस मुकदमे से पहले एतजाज़ एहसन ने और सरदार लतीफ़ खोसा ने चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल और उनके साथियों से मुलाकातें की। तो आप बताइए कि क्या फ़ैसला हो रहा था? क्या सब कुछ तय नहीं हो गया था कि घर का मामला है? ये इस किस्म की बातें करके एतजाज़ एहसन ने आइन कानून दोनों का मजाक उड़ाया है। उमर अता बंदयाल को अपने इस कंडक्ट का जवाब देना होगा। लेकिन अब जब कि ये सूरत हाल हो गई है कि वो लोग पकड़े जा रहे हैं जिन्होंने अस्करी और फ़ौजी तंसीबात पर हमले किए और उनका ताल्लुक़ PTI से निकल रहा है, तो ये बेचैनी फैल रही है कि कहीं इनका मुकदमा फ़ौजी अदालत में न चले, क्योंकि वहाँ पर इनकी सिफारिश नहीं चल सकेगी। और न वहाँ कोई उमर अता बंदयाल बैठा होगा जिसकी सास उसको हुक्म दे कि तुम ये फ़ैसला करो, आइन चाहे कुछ भी कहे, और किसी कमबख्त को तो मार्शल लॉ लगा देना चाहिए। अब जबकि मार्शल लॉ इनकी क़यादत के ऊपर लग रहा है और फ़ौजी अदालतों के फ़ैसले की तलवार इनके सर पे लटक गई है, तो ये चीखते चिल्लाते फिर रहे हैं। एतजाज़ एहसन काजी फ़ायज़ ईसा से कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो आपका घर है और इस घर के मामलात को घर में ही निपटाएं। चीफ जस्टिस नामज़द चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट एक इदारा है जहाँ पर आइन और कानून के साए में फ़ैसले होते हैं, वहाँ पर कोई घरेलू मामलात नहीं होते। ये घर नहीं है, इसको घर की तरह। तो ज़ाहिर है एतजाज़ एहसन तो अपने घर की लौंडी आइन और कानून को समझते हैं। ये एक बात करते हैं कि हम आइन और कानून के निफाज की बात करेंगे। एतजाज़ एहसन साहब को मालूम नहीं कि पाकिस्तान के आइन में इस्लामी शिक़े हैं जिनके ये सख्त मुखालिफ हैं, उनके सख्त दुश्मन हैं, तो आइन के तो ये कभी हामी नहीं रहे, इसीलिए इस किस्म की बातें करते हैं। और सरदार लतीफ़ खोसा, उनके बारे में तो बहुत कुछ लोगों को मालूम है। तो मामला ये है कि अब फ़ैसला आइन और कानून के मुताबिक होना है, और अदालत ये मजाज ही नहीं है, ये बाइस्ड हो चुकी है। जैसा कि काजी फ़ायज़ ईसा ने कहा कि ये इस अदालत को वो अदालत नहीं मानते। ये इतनी बड़ी बात वो कह गए हैं, क्योंकि इस सारे अरसे में जब तक काजी फ़ायज़ ईसा नहीं बने थे और जस्टिस उमर अता बंदयाल थे, काजी फ़ायज़ ईसा के ख़िलाफ़ जो कुछ हुआ वो देखने वाला है। जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा को याद रखना चाहिए कि जनाब एतजाज़ एहसन के ख़िलाफ़ EOBI वाले केस मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट में, ज़ेरे इल्तिवा हैं, उनको कभी ऊपर नहीं लाया गया है, जिसमें वो संगीन जराइम के मुर्तकिब हुए हैं।
اس کے علاوہ اعتزاز احسن ماضی میں پاک فوج کے خلاف بطور وزیر داخلہ بھی بیان دے چکے ہیں، اور پاک فوج کے ایک انتظام میں جب سکھوں کی فہرست تھی پنجاب کے زمانے میں انہی نے حوالے کی تھی، کیونکہ یہ وزیر داخلہ تھے۔ تو پاکستان کے مفادات سے یہ ہمہ وقت کھیلتے ہی رہے ہیں۔ جب یہ وزیر داخلہ تھے تو انہوں نے سلمان رشدی کے خلاف ہونے والے مظاہرے پر گولیاں چلوائیں اور پتھراؤ کروایا، جس سے مولانا کوثر نیازی اور نوابزادہ نصر اللہ زخمی ہوئے تھے۔ رحمان ملک کی طرح انہیں بھی سورہ اخلاص پڑھنا نہیں آتی۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بالکل واضح طور پہ کہا کہ ایک رجسٹرار ان کے فیصلے کو سپریم کورٹ کی ویب سائٹ سے ہٹا دیتا ہے اور پھر وہ رجسٹرار حکم جاری کرتا ہے کہ اس پر عمل نہ کیا جائے۔ یہ سن کر اعتزاز احسن کی تو جان نکل جاتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ آپ سب مل کر بیٹھ کر فیصلے کریں، آپ کے گھر پر باہر سے حملہ ہو رہا ہے۔ جب چیف جسٹس ایک مجرم کو دیکھ کر خوش ہوں، اسے خوشی کا اظہار کریں، اس کو ویلکم کریں، تو پھر ایسی عدالت کو کون عدالت مانے گا؟ بندیال کورٹ میں یہ عجیب واقعہ ہوا جس کا قاضی فائز عیسیٰ نے بھی ذکر کیا ہے کہ بینچ کی تشکیل کے بارے میں میرا موقف اس وقت بھی سے ہے جب قانون بھی نہیں آیا تھا، یعنی ایک قانون بنا نہیں اور ابھی وہ زیر غور ہے، پارلیمنٹ میں اس کے بارے میں غور کیا جا رہا ہے، وہ اس پر عمل درآمد ہونے کے لیے وہ قانون کی شکل میں منظوری کی صورت میں سامنے نہیں آیا ہے، لیکن چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے فوراً ہی اس کے خلاف فیصلہ دے دیا۔ یہ ایک عجیب و غریب فیصلہ تھا جو آئین، قانون اور ہر چیز کے خلاف تھا۔ بہتر تو یہ ہے کہ عمر عطا بندیال اپنی بچی کچی جو زندگی ہے چیف جسٹس کے طور پہ اس کو سنبھال کے رکھے، ورنہ آنے والا وقت انہیں پھر ایک کٹہرے میں کھڑا کیے ہوئے ہوگا، اور جہاں انہیں جواب دینا بھی بہت مشکل ہوگا کہ انہوں نے کیوں کر آئین کی تحریر کی، آئین کے خلاف کام کیا اور خود آئین لکھنے کی کوشش کیوں کی۔ ان پر یہ الزام بھی آئے گا کہ 9 مئی کے واقعات کے ماسٹر مائنڈ کو انہوں نے ہر طریقے سے بچانے کی کوشش کی۔ 9 مئی کے واقعات کا ماسٹر مائنڈ پی آئی کی ٹائیگر فورس اور ٹی ٹی پی کی فورس کے ساتھ عسکری تنصیبات پر حملہ آور ہوا تھا۔ عمران خان کو فوجی عدالت سے بچانے کی تمام کوششیں اب ناکام ہوتی جا رہی ہیں، اور خوشی کی بات یہ ہے کہ عمران کے تمام سہولت کار ایک ایک کر کے سامنے آ رہے ہیں، جن میں چیف جسٹس عمر عطا بندیال، اعتزاز احسن، سردار لطیف کھوسہ، جواد خواجہ وغیرہ شامل ہیں۔ قاضی فائز عیسیٰ کو بدنام کرنے کے لیے ایک رات پہلے 8 بجے ان کا نام ڈالا گیا اور ان کو تب پتہ چلا، تو قاضی صاحب نے فیصلہ کر لیا کہ انہیں کرنا کیا ہے۔ جب حکومت نے چیف جسٹس کی آڈیو لیکس کی انکوائری کے حوالے سے کمیشن بنایا تو اس کمیشن کو بھی چیف جسٹس نے کام کرنے سے روک دیا۔ یہ بھی ایک غیر آئینی اور غیر قانونی عمل تھا جو چیف جسٹس عمر عطا بندیال سے سرزد ہوا ہے۔ بہت سارے کام ان کے نامہ اعمال میں لکھے جا چکے ہیں۔ جب وہ ریٹائر ہوں گے تو دیکھنا یہ ہے کہ وہ سکون کی زندگی بسر کرتے ہیں یا عدالت کے کٹہرے میں کھڑے ہو کر اپنے کیے کی جواب دہی کرتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری گفتگو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو اس پر اعتراض ہے تو تبصرہ کیجیے، تنقید کیجیے، ہمارے چینل کو لائک کیجیے، ویڈیو کو شیئر کیجیے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس پر خیالات کے اظہار کا موقع مل سکے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔